बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, 5 फरवरी को पूरे पाकिस्तान में यौम यकजहती कश्मीर मनाया जाता है। इस दिन को रैलियां निकाली जाती हैं, जलसे जुलूस तकारीर होती हैं और मज़लूम कश्मीरी अवाम के साथ यकजहती का इजहार किया जाता है। आप ये कह सकते हैं कि पूरा फरवरी ही कश्मीरी अवाम के साथ यकजहती के इजहार के तौर पर ये किसी न किसी अंदाज से जारी रहता है, मुख्तलिफ़ तक़रीबात होती रहती है। आज जमात इस्लामी चकवाल ने भी इसी मुनासबत से यानी 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से एक आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का इनाकाद किया और इसमें 7 जमातों के जो मकामी कायदीन हैं वो इसमें शरीक हुए। जमात इस्लामी तो इसकी मेज़बान थी और मेज़बान की हैसियत अमीर ज़िला चकवाल जनाब इरफान यूनुस एडवोकेट और सेक्रेटरी जनरल मलिक इफ्तिखार अमान मौजूद थे। इसके साथ साथ साबिक ज़िले अमीर जनाब अशरफ आसफ साहब वो भी तकरीब में मौजूद थे। जमात इस्लामी से तल्लुक़ रखने वाले दीगर और कायदीन भी इस तकरीब का हिस्सा बने। इसके अलावा जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी राजा मज़हर मिनाज़ जो कि ज़िले सेक्रेटरी जनरल हैं उन्होंने की, जबकि जमीयत उलमा इस्लाम की नुमाइंदगी के लिए मारूफ आलिम दीन साहबजादा अब्दुल क़ुद्दूस नक्शबंदी और ज़िले अमीर मौलाना अब्दुल इस्लाम मौजूद थे। मरकज़ी मुस्लिम लीग भी यहाँ मौजूद थी। मरकज़ी मुस्लिम लीग की नुमाइंदगी सेक्रेटरी जनरल जनाब अब्दुल्ला निसार ने की। इसी तरह मिनहाजुल कुरान की नुमाइंदगी के लिए जनाब ज़हीर अहमद मौजूद थे। इसके अलावा जी तहरीक बेदारी उम्मत इनके जो नुमाइंदगी करने वाले हैं वो सैयद ज़हीरुल हसनी थे, उन्होंने तहरीक बेदारी उम्मत की नुमाइंदगी की। इंटरनेशनल ख़त्म नबूवत के कायदीन भी मौजूद थे जिसमें हाफ़िज़ उस्मान माविया सर फ़हरिस्त हैं, वो तकरीब का हिस्सा बने। जबकि सहाफ़ियों में ख्वाजा बाबर सलीम, अब्दुल गफ़ूर, मिनहाज शफ़ीक मलक और दीगर जो साफ़ी हज़रात हैं वो भी तकरीब में मौजूद थे। अब इससे ये जो आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद है ये तो कश्मीरियों के साथ उनकी जद्दोजहद को न सिर्फ खराज तहसीन पेश करना था बल्कि साथ साथ हुकूमत को भी ये बावर करवाना था कि वो इस हवाले से अपनी जो हिकमत अमली है उसको वाज़ेह भी करे और जो सियासी सफारती हमायत का वादा हमेशा किया जाता है वो अमलन नज़र भी आना चाहिए। लेकिन जिनके सामने ये मुतालबा रखना था वो तो सिरे से ही गायब थे, यानी इससे अहम आल पार्टी कॉन्फ्रेंस में जिसको होना था वो मौजूद नहीं थे, क्योंकि इस वक्त तो हुकूमत नून लीग की है। कम से कम मरकज़ की सतह पर हम कह सकते हैं कि वज़ीर आज़म तो उन्हीं का है, तो नून लीग की नुमाइंदगी के लिए कोई मौजूद नहीं था। हालांकि मेज़बानों का कहना है कि उन्होंने बाकायदा जाकर जो ज़िले सदर है उनको दावत भी दी, उनसे गुजारिश भी की कि वो ज़रूर तशरीफ़ लाएँ या किसी को अपना नुमाइंदा बनाकर इस आल पार्टी कॉन्फ्रेंस में भेज दे, लेकिन शायद उन्होंने समझा कि ये शिरकत जो है वो गैर ज़रूरी है। वैसे इस सिलसिले में तहरीके इंसाफ भी कोई पीछे नहीं रही। अमूमी तौर पर तो हम देखते हैं कि एक तरफ नून लीग कुछ कहे तो उसकी मुखालफत में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ वो सामने आ जाती है, लेकिन यहाँ पर दोनों एक पेज पर ही थे। यानी नून लीग की मकामी क़यादत ने भी अमलन आप कह सकते हैं कि इसका बाइकाट किया, तो दूसरी तरफ तहरीके इंसाफ का भी कोई बंदा नुमाइंदगी के लिए इस आल पार्टी कॉन्फ्रेंस में मौजूद नहीं था। हालांकि मेज़बान कह रहे हैं कि उन्होंने बाज़ाब्ता दावत भी दी, जो ज़िली सदर है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से उनसे मुलाकात भी की, उन्होंने वादा भी किया था कि ज़रूर आएंगे, लेकिन शायद कोई ज़रूरी काम आ पड़ा हो। मसला कश्मीर तो बड़ा पुराना है, बड़ा पुराना मसला है। नए मसाइल जो हैं जब भी आपके सामने आ जाए तो उनका हल ज़रूरी होता है। बहरहाल इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हुकूमत हो या अपोजिशन की बड़ी सियासी जमात हो, उनकी इस मसले के साथ कितनी दिलचस्पी। और वैसे भी ये जो केस है ये तो हमने खुद ही बिगाड़ दिया है, इसका बेड़ा गर्क तो हमने कई दहाइयों पहले ही कर दिया था। लेकिन अब इस मसाइल के साथ इस मसले के साथ जो जुड़े हैं वो सिर्फ अवाम हैं। आम लोग ये ज़रूर चाहते हैं कि जो मज़लूम कश्मीरी है उनको हक़ खुद इरादियत मिले, वो अपने मुस्तक़बिल का खुद फ़ैसला कर सकें, लेकिन शायद हमारा हुक्मरान तबका जो है वो अब इस नारे से ही नाला है। यही वजह है कि सालाना एक तकरीब तो कर दी जाती है, 5 फरवरी को यौम यकजहती कश्मीर भी मना दिया जाता है, उससे रैलियाँ निकाली जाती हैं, उससे सरकारी रैलियों में अक्सर सरकारी लोग ही होते हैं। चले कुछ
بینر آ گئے, کچھ نعرے لگ گئے اور پھر گھروں گھری روانہ ہو گیا, لیکن عملاً جو کرنے والی بات ہے وہ تو دور دور تک نظر نہیں آتی. اور ایک وقت تھا کہ ایک کشمیر کمیٹی موجود تھی, اور اب مسئلہ کشمیر جس طرح غائب ہوا ہے, کشمیر کمیٹی بھی ہمیں غائب ہوتی نظر آ رہی ہے. لیکن جماعت اسلامی 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر کو لے کر اس لیے بھی آگے بڑھ رہی ہے کہ یہ نعرہ انہی کے پلیٹ فارم سے سب سے پہلے اٹھایا گیا. 1999 کی بات ہے, یعنی 1989 میں جب کشمیر کی یہ موومنٹ نے ایک تازہ کروٹ دی, ایک نئی جد و جہد شروع ہوئی, تو اس وقت جو ان کے اس وقت کے امیر تھے, مرکزی امیر جناب حافظ حسین احمد, اللہ انہیں غریق رحمت کرے, انہوں نے سب سے پہلے یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے ایک نعرہ مستانہ بلند کیا, اور پھر اس نعرے کو اتنی پذیرائی ملی کہ اگلے سال ہی سرکاری سطح پر اس کو منانے کا اعلان کر دیا گیا, اور اب تک یہ سرکاری سطح پر منایا جاتا ہے. لیکن شاید سرکار میں اب وہ دم خم باقی نہیں, وہ جوش و خروش باقی نہیں, وہ اس نعرے کو لے کر, اس دن کو لے کر بس سست رفتاری کے ساتھ ہی آگے بڑھ رہی ہے. لیکن کیا کریں, یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس سے آپ جان چھڑانا بھی چاہیں تو جان چھوٹ نہیں سکتی. اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے 5 فروری کو چکوال سمیت ملک بھر میں کس قسم کی تقریبات کا انعقاد ہوتا ہے, اور مرکزی جو ہماری لیڈرشپ ہے, یعنی ہم وزیر اعظم کی بات کر رہے ہیں, وہ اس دن کے حوالے سے کیا بیان جاری کرتے ہیں. لیکن قول و فعل میں تضاد ہمیں بہرحال نظر آتا ہے, کیونکہ ایک طرف تو ہم کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار بھی کرتے ہیں, اور دوسری طرف اندرون خانہ ان لوگوں سے بھی ہاتھ ملائے ہوئے ہیں کہ جن کے ہاتھ کشمیریوں کے خون سے رنگے ہوئے ہیں. یہ دو عملی ہے جو کہ ہمارے اس عظیم مقصد کو نقصان پہنچا رہی ہے. یہ جو جد و جہد آزادی کشمیر ہے, اس کا مالی معاملات سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اگر آپ مقبوضہ کشمیر کی بات کریں تو ان کو بجلی, پانی اور ضروریات زندگی کی اشیاء جتنی سستی مل رہی ہیں, ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. لیکن اس کے باوجود وہ سستی اشیاء چھوڑ کر مہنگے ملک کے ساتھ کیوں جڑنا چاہتے ہیں؟ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ کوئی معاملہ جو ہے وہ اس حوالے سے نہیں ہے, نہ کوئی جذباتی یہ نعرہ ہے. کشمیری بجا طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کا حصہ ہیں اور ان کو پاکستان کے ساتھ ہونا چاہیے, نفع نقصان سے بالاتر ہو کر. لیکن اس طرف کیا یہ احساس باقی ہے, یا ادھر بھی جو وعدہ کیا گیا ہے اس آگ میں کچھ چنگاریاں باقی ہیں؟ تو لگتا یہی ہے کہ وہ راکھ جو ہے وہ ٹھنڈی ہو چکی ہے, اس کو گرمانے کی ضرورت ہے. اور اسی حوالے سے جماعت اسلامی کی یہ آل پارٹی کانفرنس بھلے ضلعی لیول کی ہو, لیکن اس نے ایک ٹھہرے پانی میں کنکر ضرور پھینکا ہے, اور اس سے جو ارتعاش پیدا ہوگا, جو لہریں نکلے گی, وہ یقیناً کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کو بیدار کرنے کا سبب ضرور بنیں گی. تو اس حوالے سے دیکھا جائے تو اس وقت وہ موضوع وقت آپ کہہ سکتے ہیں, اس وقت حکومت بھی ایک حکومت ہو, اسٹیبلشمنٹ ہو, ایک پیج پہ ہے. تو کیا وجہ ہے کہ کشمیریوں کی جد و جہد آزادی کے لیے یہ ایک پیج جو ہے وہ کیوں غائب ہو جاتا ہے؟ اس سلسلے میں ضروری ہے کہ عملاً اقدامات بھی اٹھائے جائیں. ہم نے وعدہ کر رکھا ہے سیاسی, سفارتی, اخلاقی حمایت کا, تو یہ سیاسی, سفارتی اور اخلاقی حمایت بالکل ہمیں نظر آنی چاہیے. سرد خانے کا شکار یہ مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. جس طرح کہ اس حوالے سے آل پارٹی کانفرنس میں جتنے بھی قائدین موجود تھے, انہوں نے برملا اس بات کا تقاضا کیا کہ حکومت ہوش کے ناخن لے. بس جو ان کی ہومیوپیتھک پالیسی تھی وہ ناکام ہو چکی ہے, اس کی طرف کوئی توجہ دینے کو تیار نہیں دنیا ہو, وہی ہماری بات کو ماننے کو تیار نہیں ہے. تو بھارت نے بہرحال اس کو کیا ماننا ہے؟ تو یہ جو معاملات ہیں اس کو ذرا بدلے ہوئے انداز کے ساتھ اگر ہینڈل کیا جائے تو یہ جو آزادی کی تحریک ہے اس کو کامیاب بنایا جا سکتا ہے. ورنہ پھر احتجاجاً ہم کھڑے رہے ہیں, پھر بیٹھ گئے, اور بلا آخر آج تو ہم لیٹ گئے ہیں. یہ پالیسی کسی طور پر بھی کشمیریوں کے حق میں نہیں ہے. کشمیریوں کے دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں. کاش ہم اس بات کو جلد از جلد سمجھ جائیں. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.